अच्छे लोगों में बुरी आदतें नहीं होती और बुरी आदतों वाले अच्छे नहीं होते। ज्यादा कमाना काबिलियत है तो तवाइफ को बुरा क्यों कहा जाता है? तालीम कारोबार हो गई और इल्म उठ गया। बड़ा स्कूल, बड़े कॉलेज, बड़ी यूनिवर्सिटीज, सब बड़ा हो गया और इंसान छोटा। इंसानी बाल से लेकर मरीख तक की मालूमात रखने वाला इंसान अपने साथ बैठे इंसान को मुस्कुराकर देखने से घबराता है। मोहब्बत तकसीम करनी थी और दुख चुराना था। हमने मोहब्बत चुरा ली और दुख तकसीम कर रहे हैं। साथ देने वाला कभी अकेला नहीं रहता और साथ छोड़ने वाले के साथ कभी कोई नहीं होता। कुछ चिराग देर तक जलते हैं लेकिन बुझते हैं तो मुकम्मल बुझते हैं। कुछ चिराग जल्दी बुझ जाते हैं लेकिन रात भर धुआं देते हैं। हथेली की लकीरें मुस्तकबिल बताती हैं और पेशानी की लकीरें हाल। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज इंशाल्लाह सूरह नहल की आयत नंबर 6 से स्टार्ट करेंगे। इसका तर्जमा और तफसीर तफहीमुल कुरान से बयान करूंगी जो अहले सुन्नत जमात के लिए है। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उनमें तुम्हारे लिए जमाल है जबकि सुबह तुम इन्हें चरने के लिए भेजते हो और जबकि शाम इन्हें वापस लाते हो। आयत नंबर 7। वो तुम्हारे लिए बोझ ढोकर ऐसे ऐसे मकामात तक ले जाते हैं जहां तुम सख्त जाफिशानी के बगैर नहीं पहुंच सकते। हकीकत यह है कि तुम्हारा रब बड़ा ही शफीक और मेहरबान है। आयत नंबर 8। उसने घोड़े और खच्चर और गधे पैदा किए ताकि तुम उन पर सवार हो और वो तुम्हारी जिंदगी की रौनक बने। वो और बहुत सी चीजें तुम्हारे फायदे के लिए पैदा करता है जिनका तुम्हें इल्म तक नहीं है। इसकी तफसीर है यानी बकसरत ऐसी चीजें हैं जो इंसान की भलाई के लिए काम कर रही हैं और इंसान को खबर तक नहीं है कि कहाँ कहाँ कितने खदाम उसकी खिदमत में लगे हुए हैं और क्या खिदमत अंजाम दे रहे हैं। आयत नंबर 9। और अल्लाह ही के जिम्मे है सीधा रास्ता बताना जबकि रास्ते टेढ़े भी मौजूद हैं। अगर वो चाहता तो तुम सबको हदायत दे देता। इसकी तफसीर है तौहीद और रहमत व रबूबियत की दलाइल पेश करते हुए यहाँ इशारतन नबूवत की भी एक दलील पेश कर दी गई है। इस दलील का मुख्तसर बयान ये है दुनिया में इंसान की फिक्र व अमल के बहुत से मुख्तलिफ रास्ते मुमकिन हैं और अमलन मौजूद हैं। जाहिर है कि ये सारे रास्ते बेक वक्त तो हक नहीं हो सकते। सच्चाई तो एक ही है और सही नजरिया हयात सिर्फ वही हो सकता है जो उस सच्चाई के मुताबिक हो और अमल के बेशुमार मुमकिन रास्तों में से सही रास्ता भी सिर्फ वही हो सकता है जो सही नजरिया हयात पर मबनी हो। इस सही नजरिए और सही राह अमल से वाकिफ होना इंसान की सबसे बड़ी ज़रूरत है, बल्कि असल बुनियादी ज़रूरत यही है क्योंकि दूसरी तमाम चीज़ें तो इंसान की सिर्फ उन ज़रूरतों को पूरा करती हैं जो एक ऊंचे दर्जे का जानवर होने की हैसियत से इसको लाहक हुआ करती हैं, मगर ये एक ज़रूरत ऐसी है जो इंसान होने की हैसियत से उसको लाहक है। ये अगर पूरी ना हो तो उसके मायने ये हैं कि आदमी की सारी जिंदगी ही नाकाम हो गई। अब गौर करो कि जिस खुदा ने तुम्हें वजूद में लाने से पहले तुम्हारे लिए ये कुछ सरो सामान मुहैया करके रखा और जिसने वजूद में लाने के बाद तुम्हारी हैवानी जिंदगी की एक एक जरूरत को पूरा करने का इतनी दकीका संजी के साथ इतने बड़े पैमाने पर इंतजाम किया, क्या उससे तुम ये तवक्को रखते हो कि उसने तुम्हारी इंसानी जिंदगी की इस सबसे बड़ी और असली जरूरत को पूरा करने का बंदोबस्त ना किया होगा? यही बंदोबस्त तो है जो नबूवत के जरिए से किया गया है। अगर तुम नबूवत को नहीं मानते तो बताओ कि तुम्हारे ख्याल में खुदा ने इंसान की हदायत के लिए और कौन सा इंतजाम किया है? इसके जवाब में तुम ये नहीं कह सकते हो कि खुदा ने हमें रास्ता तलाश करने के लिए अक्ल व फिक्र दे रखी है, क्योंकि इंसानी अक्ल व फिक्र पहले ही बेशुमार मुख्तलिफ रास्ते इजाद कर बैठी है जो राह रास्त की सही दरियाफ्त में इसकी नाकामी का खुला सबूत है। और ना तुम यही कह सकते हो कि खुदा ने हमारी रहनुमाई का कोई इंतज़ाम नहीं किया है, क्योंकि खुदा के साथ इससे बढ़कर बदगुमानी और कोई नहीं हो सकती।
کہ وہ جانور ہونے کی حیثیت سے تو تمہاری پرورش اور تمہارے نشو و نما کا اتنا مفصل اور مکمل انتظام کرے، مگر انسان ہونے کی حیثیت سے تم کو یوں ہی تاریکیوں میں بھٹکنے اور ٹھوکریں کھانے کے لیے چھوڑ دے۔ مزید تشریح کے لیے ملاحظہ ہو سورہ رحمان آیت نمبر 2 اور 3۔ یعنی اگرچہ یہ بھی ممکن تھا کہ اللہ تعالیٰ اپنی اس ذمہ داری کو جو نوع انسانی کی رہنمائی کے لیے اس نے خود اپنے اوپر عائد کی ہے، اس طرح ادا کرتا کہ سارے انسانوں کو پیدائشی طور پر دوسرے تمام بے اختیار مخلوقات کے مانند برسرِ ہدایت بنا دیتا، لیکن یہ اس کی مشیت کا تقاضا نہ تھا۔ اس کی مشیت ایک ایسی ذی اختیار مخلوق کو وجود میں لانے کی مقتضی تھی جو اپنی پسند اور اپنے انتخاب سے صحیح اور غلط ہر طرح کے راستوں پر جانے کی آزادی رکھتی ہو۔ اسی آزادی کے استعمال کے لیے اس کو علم کے ذرائع دیے گئے، عقل و فکر کی صلاحیتیں دی گئیں، خواہش اور ارادے کی طاقتیں بخشی گئیں، اپنے اندر اور باہر کی بے شمار چیزوں پر تصرف کے اختیارات عطا کیے گئے، اور باطن و ظاہر میں ہر طرف بے شمار ایسے اسباب رکھ دیے گئے جو اس کے لیے ہدایت اور ضلالت دونوں کے موجب بن سکتے ہیں۔ یہ سب کچھ بے معنی ہو جاتا اگر وہ پیدائشی طور پر راست رو بنا دیا جاتا، اور ترقی کے ان بلند مدارج تک بھی انسان کا پہنچنا ممکن نہ رہتا جو صرف آزادی کے صحیح استعمال ہی کے نتیجے میں اس کو مل سکتے ہیں۔ اس لیے اللہ تعالیٰ نے انسان کی رہنمائی کے لیے جبری ہدایت کا طریقہ چھوڑ کر رسالت کا طریقہ اختیار فرمایا، تاکہ انسان کی آزادی بھی برقرار رہے اور اس کے امتحان کا منشا بھی پورا ہو، اور راہ راست بھی معقول ترین طریقے سے اس کے سامنے پیش کر دی جائے۔ آیت نمبر 10، وہی ہے جس نے آسمان سے تمہارے لیے پانی برسایا جس سے تم خود بھی سیراب ہوتے ہو اور تمہارے جانوروں کے لیے بھی چارہ پیدا ہوتا ہے۔ آیت نمبر 11، وہ اس پانی کے ذریعے سے کھیتیاں اگاتا ہے اور زیتون اور کھجور اور انگور اور طرح طرح کے دوسرے پھل پیدا کرتا ہے۔ اس میں ایک بڑی نشانی ہے ان لوگوں کے لیے جو غور و فکر کرتے ہیں۔ آیت نمبر 12، اس نے تمہاری بھلائی کے لیے رات اور دن کو اور سورج اور چاند کو مسخر کر رکھا ہے، اور سب تارے بھی اسی کے حکم سے مسخر ہیں۔ اس میں بہت سی نشانیاں ہیں ان لوگوں کے لیے جو عقل سے کام لیتے ہیں۔ آیت نمبر 13، اور یہ جو بہت سی رنگ برنگ کی چیزیں اس نے تمہارے لیے زمین میں پیدا کر رکھی ہیں، ان میں بھی ضرور نشانی ہے ان لوگوں کے لیے جو سبق حاصل کرنے والے ہیں۔ آیت نمبر 14، وہی ہے جس نے تمہارے لیے سمندر کو مسخر کر رکھا ہے تاکہ تم اس سے تر و تازہ گوشت لے کر کھاؤ اور اس سے زینت کی وہ چیزیں نکالو جنہیں تم پہنا کرتے ہو۔ تم دیکھتے ہو کہ کشتی سمندر کا سینہ چیرتی ہوئی چلتی ہے، یہ سب کچھ اس لیے ہے کہ تم اپنے رب کا فضل تلاش کرو، اس کے شکر گزار بنو۔ اس کی تفسیر یعنی حلال طریقوں سے اپنا رزق حلال حاصل کرنے کی کوشش کرو۔ آیت نمبر 15، اس نے زمین میں پہاڑوں کی میخیں گاڑ دی تاکہ زمین تم کو لے کر ڈھلک نہ جائے۔ اس نے دریا جاری کیے اور قدرتی راستے بنائے تاکہ تم ہدایت پاؤ۔ اس کی تفسیر ہے، اس سے معلوم ہوتا ہے کہ سطح زمین پر پہاڑوں کے ابھار کا اصل فائدہ یہ ہے کہ اس کی وجہ سے زمین کی گردش اور اس کی رفتار میں انضباط پیدا ہوتا ہے۔ قرآن مجید میں متعدد مقامات پر پہاڑوں کے اس فائدے کو نمایاں کر کے بتایا گیا ہے، جس سے ہم یہ سمجھتے ہیں کہ دوسرے تمام فائدے ضمنی ہیں اور اصل فائدہ یہی حرکت زمین کو اضطراب سے بچا کر منضبط یعنی ریگولیٹ کرنا ہے، یعنی وہ راستے جو ندی نالوں اور دریاؤں کے ساتھ بنتے چلے جاتے ہیں۔ ان قدرتی راستوں کی اہمیت خصوصیت کے ساتھ پہاڑی علاقوں میں محسوس ہوتی ہے، اگرچہ میدانی علاقوں میں بھی وہ کچھ کم اہم نہیں ہیں۔ آج تک کے لیے بس اتنا ہی، نیکسٹ انشاءاللہ آیت نمبر 16 سے سٹارٹ کریں گے۔ تب تک کے لیے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔